अस्सलाम वालेकुम। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी हाँ शायद साहब। अच्छा, जी फरमाइएगा। आपको अब हमारी आवाज़ आ रही है साफ? जी बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है। तो आज जो अभी हमने जो ये टॉपिक अनाउंस किया कि मुसलमानों की ये जो बदहाली है या जो अल्लाह ताला की हमसे लगता है कि नाराज़गी है, इसके पीछे क्या अवामिल हैं, ऐसा क्या हमसे गलत हो रहा है जिसकी वजह से अल्लाह हमसे नाराज़ दिखते हैं? जी इससे पहले कि मैं इस मौजू पे कुछ बात करूं, मैं आपको ये मुबारकबाद पेश करता हूं कि इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक जिस पे जितना ज़्यादा सोचा जाए और जितना ज़्यादा अमल किया जाए वो मेरे ख्याल इस वक्त की सबसे बड़ी ज़रूरत है। इसमें जो बात मुझे समझ आती है एज अ नेशन और एज अ कौम, एज अ मुसलमान होने के नाते से हमने जो है अपने आप को वक्त के साथ साथ डेवलप नहीं किया। हमने वक्त के साथ साथ उन ज़रूरियात पे अमल को हासिल करने की कोशिश नहीं की जो इस वक्त की ज़रूरत है। इनमें सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर जो है वो तालीम का फैक्टर है। हमने अपने आप को इस एरिया में बहुत पीछे रखा, जिसकी वजह से हम हर जगह पे हर मामले में इस वक्त जो है मार खा रहे हैं और मुसलमान इस वक्त बदहाली के हालत में है और जो है इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरत है कि हम अपने आप को अपग्रेड करें। इस वक्त की जो दूसरी नेशंस हैं उनके मुकाबले में अपने आप को तैयार करें और ये जो चैलेंज है इसको जो है कंट्रोल किया जाए और इस पे कुछ ना कुछ हासिल किया जाए। भाई बात यह है कि एक ज़माना था कि मुसलमान जो थे उन्होंने आज की जो मॉडर्न दुनिया है इसकी बेसिस बनी थी। अगर हम देखते हैं कि जब इस्लामिक गोल्डन ईरा था उस वक्त जो कुछ इजादात हुई, जो कुछ भी उज़रत हुआ, वो आज उसकी बेस पे पूरी दुनिया जो है वो मज़े कर रही है, चाहे वो साइंस हो, मेडिसिन हो या मैथ्स हो, कुछ भी हो। तो आज हमसे बेसिकली कहाँ खताएं हो रही हैं? मुझे तो ये लगता है कि अल्लाह ताला हमसे नाराज़ है और इस नाराज़गी की वजह मुझे तो बहुत सारी नज़र आती हैं, लेकिन मैं चाहूँगा कि अगर आप कोई हमारे अमाल जो हैं उनकी दुरुस्तगी में हम कहाँ गलत हैं। बिल्कुल आपने सही फरमाया। हम अपनी हिस्ट्री देखें तो हम बहुत आगे थे, हम बहुत ज्यादा आगे थे और हमने मुसलमानों ने बहुत तरक्की की थी, लेकिन अपने अमाल और अपने हरकत सकनात, हमारे अपनी जो माइंडसेट है उसकी वजह से हमने इतना अपने आप को नुकसान पहुंचाया और अब हालत ये है कि हर तरफ से हम मुश्किल में हैं। और वो डेफिनेटली हमारे अपने अमाल हैं, हमारी अपने जो है वो काम है, हमारी अपनी सोच है। इस वक्त देखिए एक आम सी चीज है, झूठ बोलना जो है वो एक इस तरीके की आदत बन गई है जो हर कोई इस तरीके से अपनाता है कि कोई चीज ही नहीं है। हालांकि ये एक इतना बड़ा एलिमेंट है और इतनी बड़ी हिदायत है मुसलमानों के लिए, क्योंकि हक और सच के सिवा हमें कुछ नहीं करना, लेकिन हम उससे बिल्कुल रिवर्स उस पे अमल करते हैं और आज यही वजह है कि हम हर मामले में बहुत पीछे हैं और हर तरीके से जो है हमें जो नुकसान पहुंचाया जा रहा है, हमने खुद अपने आप को कमजोर किया हुआ है। बिल्कुल आपने सही कहा। ये मैं चाहता था कि आप इसी टॉपिक की तरफ आएं कि हमारी जो क्योंकि जब मैं इस टॉपिक के ऊपर सोच रहा था और मैंने पिछले एक हफ्ते में काफ़ी ज़्यादा सोचा, पढ़ने से ज़्यादा मैंने सोचा, क्योंकि उम्र के अब उस हिस्से में जहाँ पर पढ़ाई से ज़्यादा इसमें तो कोताहियाँ हैं ना, तो मैं सोच रहा था कि मुसलमान को हम अब डिफाइन कैसे कर सकते हैं। यानी कि पहले तो हमें यह देखना होगा कि मुसलमान कहते कैसे हैं। यानी मुसलमान क्या, दो टांग पे चलने वाला आदमी जो मस्जिद की तरफ जा रहा हो वो मुसलमान होता है, या वो आदमी जो शराब नहीं पी रहा है क्या हम उसको मुसलमान कहेंगे? मतलब मुसलमान कैसे हमें पता चले कि ये शख्स मुसलमान है? यानी मुसलमान कैसा दिखने में कैसा होगा? बिल्कुल मुसलमान का जो किरदार है उसमें बहुत सी चीजें हैं बेशक जो उसको उजागर करती हैं। उसकी
اس کا لین دین، اس کا اپنے ہمسایوں کے ساتھ کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے، یہ وہ ساری چیزیں ہیں، یہ وہ ساری سوچیں ہیں جو اگر پازیٹیولی اور اچھے طریقے سے انسان کے کردار میں آیا ہو تو وہ خود بخود ایک اچھی ڈائریکشن میں وہ سفر کرتا ہے، اور پھر ایک اچھے کردار کا حامل اگر انسان بن جاتا ہے تو وہ ساری چیزیں جو آلریڈی قرآن میں بچپن سے ہم سنتے آ رہے ہیں، بچپن سے ہم پڑھتے آ رہے ہیں، اتنے سادہ الفاظ میں بیان کیا ہوا ہے کہ ایک انسان کے اندر کیا کیا خصوصیات ہوتی ہیں کہ وہ اس کو، جس سے وہ دنیا اور آخرت کے فائدے حاصل کر سکتا ہے۔ مثلا ایک چھوٹی چیز ہے آپس کا لین دین کا معاملہ، اگر اس میں ہم فیئرلی ڈیل کریں بہت سی مشکلات جو ہیں خود بخود ختم ہوتی چلی جاتی ہیں اور ہم ایک اچھے معاشرے کو پنپنے کا موقع دیتے ہیں۔ چونکہ ہمارے اندر یہ ساری غلطیاں موجود ہیں، ہمارے یہاں یہ ساری خرابیاں آلریڈی موجود ہیں اور اس طریقے سے رچ بس گئی ہیں کہ وہ ایک جھوٹ بولنا، پیسے لے کے کسی کے واپس نہ کرنا، یہ ایک چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں جو جس کے لیے ہم سوچتے بھی نہیں ہیں کہ نہیں اس کو صحیح کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے۔ ہمیں سب سے پہلے یہ سوچنا ہوگا کہ صحیح طریقہ کیا ہے، ہمیں وہ طریقے دیکھنے ہوں گے اور اپنی عام زندگی کے معاملات جو ہیں، چھوٹے چھوٹے معاملات، لین دین کے معاملے میں کیسے ڈیل کرنا ہے، اپنے چھوٹے بچوں سے کیسے ڈیل کرنا ہے، اپنے بزرگوں سے کیسے ہینڈل کرنا ہے، ان سب چیزوں پہ ہمیں توجہ دینی ہے۔ اور ایک اچھے کردار کا حامل انسان اگر ہم اپنے آپ کو بنا لیتے ہیں تو آئی ایم شیور کہ یہ سارے جو مشکلات اس وقت جو نظر آ رہی ہیں ان کو ہم بہت آسانی سے کیٹر کر سکیں گے، ان کو ہم بہت آسانی سے کنٹرول کر سکیں گے۔ بھائی میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا، کیونکہ بالکل آپ اب اس وقت میرے حساب سے صحیح، ہم کہتے ہیں نا کہ صحیح ڈائگنوسس کر رہے ہیں اپنے پرابلمس کا۔ جب ہم ایئر فورس اکیڈمی گئے، اور یہ آج 79 کی بات ہے، تو وہاں پر جو ہمارے انسٹرکٹرز تھے، جو پہلا انہوں نے ہمیں سرمن دیا، پہلا لیکچر دیا، اور وہ یہ تھا، انہوں نے کہا کہ جب آج کے بعد جب آپ واپس اپنے شہر جائیں، اپنے گھر جائیں، تو آپ کو کسی کو بتانا نہ پڑے کہ آپ ایئر فورس کی میں کیڈٹ ہو۔ your like behavior, your turnout, the way you walk, the way you dress up, the way you talk, it should speak by itself کہ you are from Pakistan Air Force۔ یعنی یہ ایک ہمیں لیکچر دیا گیا اس وقت۔ میں چاہتا ہوں کہ مسلمان آج اتنا ہمیں کیوں فورس کرنا پڑا، why we have to be so aggressive کہ ہم لوگوں کو شو کریں کہ جی ہم مسلمان ہیں۔ اس کے لیے کچھ لوگ، میں کسی چیز کو برا نہیں کہتا، ظاہر بات ہے جو بھی آج لوگ ایکسٹریم پر جا کے باتیں کرتے ہیں، وہ ظاہر بات اپنی جگہ پہ باتیں صحیح ضرور ہیں، لیکن اس سے زیادہ ہمیں ضرورت ہے بیسک کی۔ لائک میرے والد صاحب بھی یہ کہا کرتے تھے کہ اسلام جب پھیلا تھا تو وہ سختی سے نہیں پھیلا۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام میں کہیں زور کی تلقین نہیں کی، کہیں جبر کی تلقین نہیں کی، کہیں اسلام کو پھیلانے کے لیے انہوں نے تو مائگریشنز کی، انہوں نے تو جگہیں چھوڑ دیں، انہوں نے تو لوگوں کے لیے دعائیں کی، ان لوگوں کے لیے دعائیں کی جنہوں نے ان کے ساتھ بہت غلط باتیں بھی کی، تو اللہ تعالیٰ سے انہوں نے ان کے حق میں دعا کی۔ تو ہم آج جو ہیں ہم اتنے اگریسو ہو گئے ہیں، آپس میں اگریسو ہیں، لائک